बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ऑन न्यूज़ के साथ मैं हुसैना हुसैन। बुलेटिन में शामिल करते कुछ इलाकाई खबरें। खबर शामिल करते हैं भक्कर से हमारे ब्यूरो चीफ सैयद आफ्ताब हुसैन बन्नी की रिपोर्ट के मुताबिक एलाइड स्कूल का स्टूडेंट पंजाब कॉलेज की कोस्टर बस की हिट से बस के नीचे आ गया। मोटरसाइकिल सवार 7 साला गुलफाम सर की चोट लगने से जाँ बहक। डिप्टी कमिश्नर डॉक्टर नूर मोहम्मद अवान और डिस्ट्रिक्ट इमरजेंसी ऑफिसर इंजीनियर मोहम्मद अब्दुल्ला खान ने जाए वकुआ पर पहुंचकर CCTV कैमरों को चेक किया और वकुआ का जायजा लिया। हादसा बस ड्राइवर की गलती से पेश आया। खबर शामिल करते हैं भक्कर से तालिबे इल्म जाँ बहक निजी कॉलेज की बस ने 7 साला तालिबे इल्म को कुचल दिया। जख्मों से चूर, बच्चा दम तोड़ गया। जख्मी मासूम बच्चे को राहगीरों ने रिक्शे पर अस्पताल पहुंचाया। 7 साला गुलफाम स्कूल छुट्टी से घर वापस जा रहा था, हादसे का शिकार हुआ। निजी कॉलेज की तरफ से बच्चे की मौत के वाक़ये को पोशीदा रखने का नाकाम कोशिश। बच्चे को कुचलने की CCTV फुटेज से निशानदही हो गई। डिप्टी कमिश्नर डॉक्टर नूर मोहम्मद अवान फौरी तौर पर मौके पर पहुंचे और तमाम वाक़यात के बाद कानूनी कार्रवाई का हुक्म जारी कर दिया। डिप्टी कमिश्नर की जानिब से मोटर व्हीकल एग्जामिनर को फौरी तौर पर मेरिट के मुताबिक रिपोर्ट पेश करने का हुक्म। भोंग शरीफ से नुमाइंदा खुसूसी जुल्फ़कार अली मस्तोई की रिपोर्ट के मुताबिक रहीमिया खान पुलिस की कच्चा में बड़ी कार्रवाई। 16 साला नासिर बाहिफाजत बाजियाब। रहीमिया खान पुलिस की IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर की हिदायत। DPO रिजवान उमर गोंदल की जेर निगरानी कच्चा रहजान में कामयाब इंटेलिजेंस बेस्ड टारगेट ऑपरेशनल कार्रवाई। क्रिमिनल से फायरिंग का तबादला। 4 रोज कबल भोंग से अगवा होने वाला 16 साला नासिर बाजियाब। क्रिमिनल्स की केम गाहें मस्मार कर दी गई हैं। रहीमिया खान पुलिस की कच्चा रहजान में इंटेलिजेंस बेस्ड टारगेट कार्रवाई। 4 रोज कबल भोंग से अगवा होने वाला 16 साला नासिर बाजियाब। याद रहे अगवा के बाद अगवाकारों ने पुलिस को चैलेंज करते हुए मुगवी बच्चे के साथ वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल की थी। रहीमिया खान DPO रिजवान उमर गोंदल की निगरानी में पुलिस की स्पेशल टास्किंग टीम की जानिब से कच्चा में कार्रवाई की गई। दौरान कार्रवाई क्रिमिनल से फायरिंग का तबादला। क्रिमिनल्स पसपा होकर फरार। पुलिस ने दौरान सर्च ऑपरेशन मुगवी नासिर को बाहिफाजत बाजियाब करा लिया। रहीमिया खां ASP सर्कल भोंग की क़यादत में SOs कांस्टेबल्स अहमदपुर लम्हा भोंग जिलाई पुलिस और एलियट टीम ने कार्रवाई में हिस्सा लिया। पुलिस रहीमिया खान जदीद असला और बख्तर बंद गाड़ियों की मदद भी हासिल थी। भावलनगर से खबर शामिल करते हैं डिवीजनल ब्यूरो चीफ सरदार जफरुल्लाह खान की रिपोर्ट के मुताबिक इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स वुमेन यूथ विंग के जिलाई अहदेदारान का चीफ लीगल एडवाइजर मैडम जाहिदा रशीद के चैम्बर में एक अहम इजलास हुआ। इजलास में तमाम जिलाई अहदेदारान ने शिरकत की। जिलाई सदर बिलाल नूर महारवी ने पार्टी के गर्ज और गायत और मकासद बयान किए। तंजीम का एजेंडा पेश किया। उन्होंने अपने बयान में कहा इंटरनेशनल हकूक इंसानी तंजीम मुल्क के अंदर बहुत अच्छी खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं। दुखी इंसानियत की खिदमत और मुजालमों का साथ देना तंजीम का अवलीन मकसद है। चीफ लीगल एडवाइज़र मैडम जाहिदा रशीद ने कहा है कि ज़िला के मुख्तलिफ थानों में ख़वातीन को तहफ़्फ़ुज़ ना है। दीगर मुख्तलिफ दफातर में करप्शन की इंतहा है। रिश्वत को लोगों ने हक समझ लिया है। अदालतों में इंसाफ ना है। माशरे में शहरियों ने बुनियादी हकूक गसब हो रहे हैं। इंशाअल्लाह ताला हम अपनी तंजीम को मजबूत बनाएंगे। हमारा किरदार हमारी पहचान बनेगा। अनकरीब जिलाई सदर बिलाल नूर महारवी की क़यादत में तमाम जिले इंतजामिया बहावलनगर से अहम मीटिंग करेंगे और अवाम को इंसाफ इनकी दहलीज पर मिलेगा। इंसानों की बुनियादी हकूक की फराहमी में हम कोई भी कसर बाकी नहीं छोड़ेंगे। अदाया दुआया कलमात से मीटिंग का अख्ताम हुआ। खबरों के सिलसिले को बढ़ाते हुए बुलेटिन में एक और खबर शामिल करते हैं। हारूनाबाद से हमारे नुमाइंदा खुसूसी अला रखा बाबर की रिपोर्ट के मुताबिक 4 अप्रैल को जुल्फ़कार अली भुट्टो शहीद का मावराए अदालत कत्ल हुआ। आज इलेक्शन कमीशन का फैसला कालादम करार देकर अदारों का टकराव करवाया गया है और इसी तारीख को दोहराया गया है। इसके बावजूद मुस्लिम लीग नवाज इलेक्शन के लिए हमा वक्त तैयार है। मुस्लिम लीग नवाज के रहनुमा और साबिक सिटी नाज़िम मलिक सजाद अलवी ने कहा है कि 4 अप्रैल 1979 को अदलिया ने गलत फैसला करके साबिक वजीर आजम पाकिस्तान शहीद जुल्फ़कार अली भुट्टो मावराए अदालत कत्ल किया और आज 4 अप्रैल 2023 को इलेक्शन कमीशन खुद मुख्तार इदारे का किया गया फैसला कालादम करार देकर अदारों का आपस में टकराव करवाने और मुल्क में अनारकी फैलाने की कोशिश की गई है, जो लम्हा फिक्रिया है। मलिक सज्जाद अलवी ने कहा है कि मुस्लिम लीग नवाज की जड़ें अवाम के अंदर हैं। हर हालात में हम इलेक्शन के लिए अवामी अदालत में जाने को तैयार हैं। नौजवान ने नहर में छलांग लगा दी। गांव डहलम फारूक लिंकाबाद QB के नौजवान ने केनाल में छलांग लगा दी। भाई के साथ झगड़े के बाद नौजवान ने छलांग लगाई। नौजवान की शिनाख्त मुबशिर वल्द शहबाज अहमद उम्र 16 साल है। इतला मसूल होते ही रेस्क्यू कंट्रोल ने फौरन इमरजेंसी गाड़ियां रवाना की। रेस्क्यू 1112 की गोताखोर टीमों ने फौरन रिस्पॉन्स करके तलाश का अमल शुरू कर दिया।
बुलेटिन में एक और खबर शामिल करते हैं। हारून आबाद से हमारे नुमाइंदा खसूसी अल्लाह रखा बाबर की रिपोर्ट के मुताबिक फ्रेश बायोमेट्रिक के जरिए गाड़ियों की रजिस्ट्रेशन फौरी होगी। हुकूमत पंजाब के इस बड़े फैसले का खैर मकदम करते हुए कार एसोसिएशन हारून आबाद के सदर सैयद मजहर अब्बास गिलानी ने कहा, हुकूमत पंजाब का अवाम को बड़ा रिलीफ फराहम करके एहसन कदम उठाया है जो कि काबिल तहसीन है। उन्होंने कहा है कि गुज़िश्ता कई बरसों से गाड़ी खरीदार को मजीद 50,000 लाख रुपए अंगूठे लगाने की ब्लैक मेलिंग के जरिए वसूल किए जाते थे। अब ऐसा नहीं होगा बल्कि कानून हरकत में आएगा। हुकूमत पंजाब ने बायोमेट्रिक के जरिए ये ब्लैक मेलिंग ख़त्म कर दी है जो कि काबिल तहसीन है। फौरी अपनी गाड़ी के रजिस्ट्रेशन अपने नाम करवाएं। जब तक फ्रेश बायोमेट्रिक नहीं होगी गाड़ी आगे ट्रांसफ़र नहीं होगी। सैयद मजहर अब्बास गिलानी ने मजीद कहा है कि पुराने शनाख्ती कार्ड पर बायोमेट्रिक नहीं होगी। जब तक फ्रेश बायोमेट्रिक नहीं होगी गाड़ी ट्रांसफ़र नहीं होगी। साहिवाल के नवाही गांव 138 9 आयल जफराबाद रहमान कॉलोनी में सीवरेज का निज़ाम दरहम भरम। मोहल्ले में जगह जगह गंदगी के ढेर, गलियों में सीवरेज का गंदा पानी जमा होने से पूरी कॉलोनी तालाब में तब्दील हो गई। गांव में मुख्तलिफ अमराज फैलने लगे। हमारे नुमाइंदे मोहम्मद इमरान खोखर की रिपोर्ट के मुताबिक साहिवाल के नवाही गांव 138 9 एल जफराबाद रहमान कॉलोनी की नालियों की सीवरेज लाइन बंद होने से गटरों का गंदा पानी उबलकर सड़क और गलियों में फैलने से हजारों अफराद शदीद मुश्किल और परेशानी का शिकार होकर इंतहाई जिल्लत अमेज जिंदगी गुजारने पर मजबूर। गंदा पानी लोगों के घरों में दाखिल हो रहा है। गंदा पानी सड़क और गलियों में जमा होने से नमाजियों, बुजुर्गों और स्कूल के बच्चों को भी गुजरने में शदीद दुश्वारी का सामना है। गांव भर में जगह जगह गंदगी के भी ढेर लगे हुए हैं जिससे मच्छरों मक्खियों की परवरिश, बीमारियां आम होने के साथ अवाम वबाई अमराज का शिकार है। दूसरी तरफ चंद रोज कबल इसी गाँव में 60 लाख रुपए लागत से तमीर होने वाला सीवरेज नाला वहाँ बनाया गया जहां इसकी खास जरूरत नहीं थी। वहां पहले ही सीवरेज लाइन बनी हुई थी। बुलेटिन में एक और खबर शामिल करते हैं। हारून आबाद से हमारे नुमाइंदा खसूसी अल्लाह रखा बाबर की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान में एक मंसूबे के तहत मसनूई माशी बहरान पैदा किया गया और मसनूई महंगाई की गई, वरना मुमलिकत खुदादाद पाकिस्तान में किसी भी किस्म की कमी नहीं है। और अब एक सोचे समझे मंसूबे के तहत अदारों के दरमियान टकराव पैदा किया जा रहा है। जानबूझकर टकराव पैदा करके मुल्क में बदअमनी पैदा करने के दर पे है। इन ख्यालात का इजहार पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा उम्मीदवार सूबाई असम्बली मियां अब्दुल वाहिद ने ज़राए अबलाग से गुफ्तगू करते हुए किया। उन्होंने कहा कि आइन और कानून के मुताबिक 90 रोज में इलेक्शन करवाना इलेक्शन कमीशन की जिम्मेदारी है। कबल अज भी ज़मनी इंतखाबात भी 90 रोज में हुए हैं। अगर आइन और कानून और सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल नहीं करना तो फिर जंगल का कानून से काम नहीं चलेगा। मियां अब्दुल वाहिद ने कहा है कि पाकिस्तान के अवाम पहले ही महंगाई की चक्की में पिस रहे हैं। ऐसे में अदारों का टकराव कुछ और ही नवीद सुना रहा है। हुक्मरानों को हालात के पेश नज़र इंतखाबात करवाने होंगे, इसी में बेहतरी है। अब आवाम की बर्दाश्त जवाब दे रही है। मियां अब्दुल वाहिद ने मजीद कहा है कि हम इंतखाबात भरपूर तरीके से लड़ेंगे और आवाम की हिमायत सुरखरू होंगे। हमारे नामा निगार ब्यूरो चीफ मलिक नदीम की रिपोर्ट के मुताबिक चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल फाइल चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमर अता बंदयाल की बरतरफी के लिए सुप्रीम जुडिशल कौंसिल में दरख्वास्त दायर कर दी गई। शिकायत कंदा के वकील राजा सप्तान खान का मौकफ है कि जस्टिस उमर अता बंदयाल बदतमीजी के मर्तकब पाए गए हैं, लिहाजा इन्हें फौरी तौर पर ओहदे से हटाया जाए। अपनी तहरीरी शिकायत में वकील राजा सप्तान खान ने पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की सूबाई असम्बलियों के इंतखाबात के इनेकाद के हवाले से खुद नोटिस केस की तहकीकात का मुतालबा किया है। शिकायत कंदा का दावा है कि चीफ जस्टिस ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर गिरोहबंदियों को वाज़ेह किया और ये कहा कि वो इस अदालत के 4 दीगर मुअज़्ज़ज़ जजों को अपनी टोकरी में रखने में कामयाब रहे हैं और इस तरह बदतमीजी के मुजरिम ठहरे। इन मुअज़्ज़ज़ जजों को अपनी तरफ राग़िब करना अपने ज़ाती मकासद और फ़वाइद ये भी पढ़े। हुकूमत ने मतनाज़ा चीफ जस्टिस से इस्तीफ़ा देने को कहा। इनका मज़ीद कहना था कि चीफ जस्टिस ने इन ग्रुपों बंदियों के मुताबिक एक बेंच तश्कील दिया। मलिक नदीम की रिपोर्ट के मुताबिक डार ने अमले की सतह के मुआहदे की राह में हायल रुकावटों को दूर करने के लिए IMF इंतजामिया से मुलाकात करनी थी। स्क्रीन ग्रैब के एक अहम पेशरफ्त में वजीर खजाना इसहाक डार ने अपना दौरा अमेरिका मनसूख कर दिया, जहां वो तातल का शिकार बेल आउट पैकेज की बहाली के हवाले से अमले की सतह के मुआहदे की राह में हायल रुकावटों को दूर करने के लिए बैनुल अक़वामी मालियाती फंड की इंतजामिया से मुलाकात करने वाले थे। इंतहाई बावसोक
ذرائع کو بتایا کہ ڈار واشنگٹن میں 10 سے 16 اپریل تک ورلڈ بینک IMF کے موسم بہار کے اجلاس میں شرکت نہیں کریں گے۔ ڈار جو سینٹ میں قائد ایوان بھی ہیں، اتوار کو واشنگٹن میں اترنے کا منصوبہ بنا رہے تھے۔ وزیر خزانہ نے جمعرات کو تصدیق کی کہ میں ملکی حالات کی وجہ سے نہیں جا رہا ہوں۔ واشنگٹن کے دورے کے منسوخی کے پیچھے بڑھتی ہوئی سیاسی غیر یقینی صورتحال اور بڑھتا ہوا عدالتی بحران بتایا جاتا ہے۔ ڈار کے پاس حکومت کے تسلسل، مستقبل کے معاشی منصوبوں اور کثیر الجہتی قرض دہندگان کے ساتھ ایک بار اعتماد کے خسارے کو پورا کرنے کے حوالے سے مالی اور سیاسی دنیا کی خدشات کو دور کرنے کا منصوبہ تھا۔ پریس ریلیز بیورو چیف ملک ندیم کی رپورٹ کے مطابق پاکستان کوسٹ گارڈز کی کارروائی 4573 بوتلیں شراب برآمد۔ مورخہ 7 اپریل 2023 پاکستان کوسٹ گارڈز کو خفیہ ذرائع سے اطلاع ملی کہ بندر کے علاقے لیاری بلوچستان سے بھاری مقدار میں شراب سمندر کے راستے کراچی منتقل کی جا رہی ہے، جس کو مد نظر رکھتے ہوئے ڈائریکٹر جنرل پاکستان کوسٹ گارڈز نے متعلقہ کمانڈر کو اپنے علاقے میں چیکنگ مزید سخت کرنے کے احکامات جاری کیے اور ایک ٹیم لیاری کے علاقے میں گشت کے لیے تشکیل دے دی گئی۔ دوران چیکنگ 6 عدد گاڑیوں میں لوڈ اعلیٰ کوالٹی شراب کی 4573 بوتلیں برآمد کر لی گئی۔ پاکستان کوسٹ گارڈز نے شراب اور گاڑیوں کو قبضے میں لے کر قانونی کارروائی شروع کر دی۔ پکڑی جانے والی گاڑیوں کی مالیت تقریباً 57 ملین روپے کے لگ بھگ ہے۔ واضح رہے کہ پاکستان کوسٹ گارڈز ہر قسم کی منشیات اور اسمگلنگ کی روک تھام کے لیے ہمہ وقت مصروف عمل ہے اور معاشرے کو منشیات سے دور رکھنے میں اپنا کردار ادا کرتی رہے گی۔ بیورو چیف ملک ندیم کی رپورٹ کے مطابق جمعے کو قومی سلامتی کمیٹی NSC کے اجلاس میں ملک کو دہشت گردی کی لعنت سے نجات دلانے کے لیے ایک آل آؤٹ جامعہ آپریشن شروع کرنے پر اتفاق کیا گیا۔ قومی سلامتی کے معاملات پر فیصلہ سازی کرنے والے اہم ادارے کے طور پر کام کرتا ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت آج باڈی کا 41واں اجلاس ہوا، جس میں وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری، وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ، وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب، وزیر خزانہ اسحاق ڈار، وزیر خارجہ اسحاق ڈار سمیت اعلیٰ سول اور عسکری قیادت نے شرکت کی۔ آرمی اسٹاف جنرل عاصم منیر، چیئرمین جوائنٹ چیف آف اسٹاف کمپنی جنرل ساحر شمشاد مرزا، سروسز چیف اور وزرائے اعلیٰ۔ یہ ملاقات وزیر اعظم ہاؤس میں ہوئی اور ابتدائی طور پر 2 گھنٹے تک جاری رہی، بعد دوبارہ شروع کیا گیا اور شام کو اختتام پذیر ہوا۔ خبر شامل کرتے ہیں پاک پتن سے۔ ہمارے رپورٹر محمد طاہر فریدی کی رپورٹ کے مطابق پاک پتن میں تھانہ صدر کا علاقہ لٹیروں کا گڑھ بن گیا۔ گزشتہ 24 گھنٹوں میں لوٹ مار کی 5 وارداتوں کے دوران شہری لاکھوں روپے مالیتی سامان اور رقم سے محروم ہو گئے۔ گزشتہ روز ایجنسی پر ہونے والی واردات کا CCTV فوٹیج کے باوجود صدر پولیس کا تاحال کسی ملزم کا سراغ نہ لگا سکی۔ 3 ڈاکوؤں نے دیپال پور روڈ پر گن پوائنٹ پر 2 راہگیروں کو یرغمال بنایا اور طلائی انگوٹھی اور رقم چھین لی۔ نواحی گاؤں میں نامعلوم چور شہری کے گھر کے باہر کھڑی موٹر سائیکل لے اڑے۔ شبیر چوک میں 3 ملزمان شہری کے گھر سے لاکھوں روپے کی زیورات اور قیمتی سامان لے کر فرار ہو گئے۔ گاؤں کرمپور بھٹیاں میں چور زمیندار کے ٹیوب ویل سے قیمتی برقی آلات لے کر فرار ہو گئے۔ ادھر 19 SP چوک میں نجی مارکی کے باہر سے موٹر سائیکل چوری کی واردات ہوئی۔ صدر پولیس نے تمام وارداتوں کے مقدمات درج کر لیے، مگر پولیس تاحال کسی ملزم کی گرفتاری عمل میں نہ لا سکی۔ بڑھتی وارداتیں شہریوں میں عدم تحفظ کا احساس بڑھانے کا باعث بن رہی ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں شیخو پورہ سے۔ پاکستان تحریک انصاف کے ضلعی نائب صدر ڈاکٹر محمد اسلم خان شیروانی نے کہا ہے کہ مسلم لیگ نون کی جانب سے سپریم کورٹ پر حملہ نہیں کیا گیا اور اب پہلے سے زیادہ شدت سے حملہ آور ہوا جا رہا ہے۔ حکمرانوں نے مقدس ایوان کو گھنونے دھندے کے لیے استعمال کیا۔ 372 میں سے 42 دستخطوں کا مطلب یہ ہے کہ اپنی صفوں میں بھی ہار چکے ہیں، جسے یہ تسلیم نہیں کر رہے۔ انتخابات کے لیے 14 مئی کی تاریخ ہے اور عوام نے اپنا فیصلہ سنا دیا ہے۔ وہ کسی صورت بھی 15 مئی سے آگے جانے کے لیے راضی نہیں ہوں گے۔ انہوں نے کہا کہ امپورٹڈ حکومت کے بگڑے ہوئے تمام بچے ایکسپوز ہوں گے۔ بلاول بھٹو ایک سانس میں اپنے نانا کی شہادت کو کیچ کرتا ہے، ایک سانس میں اپنے نانا کی شہادت کو کیچ کراتا ہے اور دوسری سانس میں کہتا ہے کہ الیکشن ہوا تو مارشل لا لگ جائے گا۔ آئین شکنی اور مارشل لا کا پرچہ کرنے والے ٹولے کا آئین اور قانون کے مطابق محاسبہ کیا جائے گا۔
خبر شامل کرتے ہیں شیخوپورہ سے۔ پاکستان تحریک انصاف ویلفیئر ونگ کے جنرل سیکریٹری چودھری گلفام ریاض ورک نے کہا ہے کہ قومی اسمبلی میں سپریم کورٹ کے خلاف منظور کی گئی قرارداد رہتی دنیا تک امپورٹڈ حکومت کے ماتھے پر کلنک کا ٹیکہ ثابت ہوگی۔ 372 کے ایوان میں سے صرف 42 لوگوں کے دستخطوں سے قرارداد پیش کی گئی ہے، جو واضح کرتی ہے کہ یہ اپنی صفوں میں بھی ہار گئے ہیں۔ بلاول بھٹو ایک سانس میں اپنے نانا کی شہادت کو کیچ کرتا ہے اور دوسری سانس میں یہ کہتا ہے کہ الیکشن ہوئے تو ملک میں ماشاء اللہ لگ جائے گا۔ آئین شکنی کرانے اور ماشاء اللہ کا پرچار کرنے والے ٹولے کا آئین قانون کے مطابق محاسبہ کیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ تحریک انصاف کے رہنما کے خلاف جھوٹے مقدمات کے اندراج کا سلسلہ تھمنے کا نام نہیں لے رہا۔ علی امین گنڈا پوری کی بغیر کسی مقدمے میں گرفتاری کی شدید مذمت کرتی ہوں۔ خبر شامل کرتے ہیں شیخوپورہ سے۔ پاکستان نظریاتی پارٹی کے ضلعی صدر چودھری احسان نواز ورک نے کہا ہے کہ مفلسین اور مستحقین کی دعاؤں سے وباؤں اور بلاؤں کا خطرہ ٹل جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کا دیا ہوا طیب مال اس کے مستحق بندوں کی فلاح پر صرف کریں۔ جو مسلمان بر وقت زکوٰۃ کا فرض ادا کرتے ہیں، ان کا قدم قدم پر آسانیوں اور کامرانیوں سے واسطہ پڑتا ہے۔ ہماری اچھی نیت ہمیں کئی طرح کی بری صورتحال اور برے حادثات سے بچا سکتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ اللہ رب العزت کے کامل ولی روزانہ رات کو سوتے وقت اپنے اناج والے خالی برتن الٹا دیا کرتے تھے اور قدرت کی غیبی مدد سے آنے والے دن کے لیے ان کے طعام کا انتظام ہو جایا کرتا تھا۔ یاد رکھیں، رزق جوڑنے سے نہیں بلکہ بانٹنے سے بڑھتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اسلامی تعلیمات سے انسانیت کو صلہ رحمی اور جذبہ احسان کا درس ملتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کے قرب کے لیے سود وضیعہ کی پرواہ کیے بغیر دوسروں کی محرومیوں کا مداوع کریں اور ان کے زخموں پر مرہم رکھیں۔ انہوں نے کہا کہ گمراہ عناصر کی طرف سے منفی اور بے بنیاد پروپیگنڈے کے باوجود معاشرے کے فکر کرنے والے کار خیر کے مستحق ہیں۔ ہمیں مایوسی کی بجائے امید دلانے والوں میں شامل ہونا چاہیے۔ شیخوپورہ سے آپ کو آگاہ کرتے چلیں، پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنما سابق صوبائی وزیر امیدوار پی پی 140 میاں خالد محمود نے کہا ہے کہ عدالتوں میں 1.5 لاکھ پینڈنگ کیسز پڑے ہیں۔ چیف جسٹس آف پاکستان کی اپنی پوزیشن متنازع ہو گئی ہے۔ چیف جسٹس کو استعفیٰ دینا چاہیے۔ سازشی ٹولے کہہ رہا ہے کہ یہ الیکشن کا معاملہ ہے، یہ آئین کی تشریح اور چیف جسٹس کا معاملہ ہے۔ آئین کے ساتھ کھلواڑ کی کسی کو اجازت نہیں دی جا سکتی۔ 2017 میں بلیک ڈکشنری کا سہارا لے کر نواز شریف کو ڈسکوالیفائی کیا۔ ایسے فیصلے ملک کی ترقی پر اثر انداز ہوتے ہیں۔ جب اسٹیبلشمنٹ نیوٹرل ہوتی ہے تو انہیں جانور کہتا ہے، جب عدالت بلاتی ہے تو بدماش اسلحہ لے کر عدالت کو ڈراتا ہے۔ یہ ٹریان کے والد کی سہولت کاری ہو رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ جب سیاست دان ملک ٹھیک کر رہا ہوتا ہے تو اس کے خلاف سازش کی جاتی ہے۔ یہ سازش اور کھلواڑ اب ختم ہونا چاہیے۔ یہ کوئی الیکشن کا معاملہ نہیں ہے۔ الیکشن پورے ملک میں ایک ہی وقت پر ہونے چاہیے۔ شیخوپورہ سے آپ کو آگاہ کرتے چلے، پاکستان تحریک انصاف کے تحصیل صدر چودھری شفقت علی جٹ کجر نے کہا ہے کہ رمضان جیسے مقدس مہینے میں مسجد اقصی میں مظلوم فلسطینی عوام پر ظلم و ستم کیا جا رہا ہے۔ مسلمانوں کو نماز کی ادائیگی اور نماز تراویح کے دوران ظلم و ستم کا نشانہ بنایا گیا۔ اس کی جتنی بھی مذمت کی جائے وہ کم ہے۔ یہ اسرائیلی دہشت گردی ہے۔ اسلامی ممالک بالخصوص OIC اپنا کردار ادا کرے، فلسطینی عوام پر مظالم رکوانے کے لیے فوری عملی اقدامات اٹھائے جائیں۔ مسجد اقصی میں اسرائیلی فوج نے نمازیوں کو تشدد کا نشانہ بنایا اور ان کے ہاتھ پاؤں باندھے۔ یہ انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزی ہے۔ انہوں نے کہا کہ اقوام متحدہ اور انسانی حقوق کی تنظیم میں اسرائیل کے اس اقدام کی مذمت کرے۔ مسجد اقصی کے احاطہ میں عبادت میں مشغول مسلمانوں پر دھاوا بول کر اسرائیلی افواج نے ایک مرتبہ پھر اپنے اسلام دشمن رویے کا برمال اظہار کیا۔ خبر شامل کرتے ہیں شیخوپورہ سے، ملک اسد اللہ نے پاکستان نظریاتی پارٹی میں شمولیت اختیار کر لی۔ تفصیلات کے مطابق ملک اسد اللہ کو فاروق آباد سٹی کا صدر مقرر کیا گیا۔ اویس یاسین کو سینئر نائب صدر، عبدالاحد جٹ کو نائب صدر، عمیر بٹ کو فائنانس سیکریٹری اور عمر فاروق کو جنرل سیکریٹری مقرر کیا گیا۔ اس موقع پر احسان نواز ورک نے ضلعی صدر شیخوپورہ پاکستان نظریاتی پارٹی میں شامل ہونے والے تمام نئے دوستوں کو خوش آمدید کہا اور ان کے گلے میں پارٹی پرچم پہنایا۔ مزید احسان نواز ورک کا کہنا تھا کہ یہ نوجوان کا قافلہ ہے، اسی طرح بڑھتا جائے گا۔ اب وہ دن دور نہیں جب پاکستان کی قیادت شہیر سیالوی کی قیادت میں پاکستان کے نوجوان خود کریں گے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید نیوز اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے آن نیوز۔